जामशोरों के करीब ट्रक ब्रेक फेल होने से खाई में जा गिरा। हादसे में 13 अफराद जान से गए, 31 अफराद जख्मी, अस्पताल में जेर इलाज। ट्रक में खवातीन और बच्चे भी सवार थे। SSP जामशोरों जफर सिद्दीक झांगा के मुताबिक ट्रक ब्रेक फेल होने के बायस खाई में गिरा। ट्रक बलूचिस्तान के इलाके दरेजी से बदीन जा रहा था। हादसे में जांबाग अफराद का ताल्लुक बदीन के गांव राजू खानी से है। वज़ीर आला सिंध का हादसे में 13 कीमती जानों के नुकसान पर इजहार अफसोस। कहा कोली बरादरी के दुख में बराबर के शरीक हैं। कमिश्नर हैदराबाद से हादसे की मुकम्मल रिपोर्ट तलब कर दी। घोटकी में कानपुर महर के करीब कोराई बरादरी पर मुसल्लह अफराद का हमला, 2 खवातीन समेत 4 अफराद कत्ल। 2 थानों में हदबंदी के तनाज़े के बायस पुलिस जाबकुआ पर ना पहुंची। SHO कानपुर महर के मुताबिक वाक़या पुरानी दुश्मनी का शाखसाना है। ये अप्रूव नहीं हुआ, इसलिए नहीं हुआ कि सिंध गवर्नमेंट को या पीपल्स पार्टी को जो है वो इतराज़ात हैं। ये जुलाई की जो मीटिंग है वो एक मशावरती इजलास ही था और ये इसके ऊपर मशावरती हो रही थी। इस वक्त भी ये उसी फेज में है। कौमी सतह के जो मंसूबे हैं उनके ऊपर कौमी कंसेंसस के साथ ही आगे बढ़ा जा सकता है। नहरों की मंजूरी नहीं दी, एतराज क्यों किया जा रहा है? सिंध में कुछ लोगों ने माहौल सख्त करने की कोशिश की है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, सदर आसिफ अली ज़रदारी, बिलावल भुट्टो, नवाज शरीफ ऑन बोर्ड हैं। वज़ीर आज़म की तुर्की से वापसी के बाद नहरों के मामले पर पेशरफ्त होगी। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं इत्तेफाक राय हो जाए तो CCI इजलास भी बुला लेंगे। प्री मीटिंग होनी चाहिए क्योंकि ये तकनीकी मामला है। इल्ज़ाम गलत है कि सिंध को बंजर बनाना चाहते हैं। सईद गनी बोले आइन का हुक्म है, CCI इजलास हर 3 माह बाद बुलाना है। ये क्या बात हुई कि जब इत्तेफाक होगा तो CCI का इजलास बुलाया जाएगा? निगरान दौर में एक्निक से 6 कनाल्स की मंजूरी ली गई। हमारी हुकूमत ने खतूत लिखे, हर फोरम पर आवाज़ उठाई। राना सना का सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन से फिर राब्ता। मुशीर वज़ीर आज़म ने कहा पानी की तकसीम का मसला इंतजामी और तकनीकी बुनियादों पर हल किया जाएगा। हर सूबे के जो वसाइल हैं उस सूबे के अवाम की मिल्कियत है। जमीयत उलमा इस्लाम ने कानून मिनरल वाला है उसको भी मुस्तरद किया है। नहरों के हवाले से भी हमने कहा है कि मुत्तफिक कराया। मौलाना फजलुर रहमान ने नहरों के खिलाफ एहतजाज की हिमायत कर दी। कहते हैं सिंध के लोग अपने हक के लिए बात कर रहे हैं। हुक्मरानों ने कालाबाग के बाद नहरों का मामला भी मुतनाज़ कर दिया। नहरों का मामला इत्तफाक राय से हल किया जाए। JUI ने मिनरल्स का कानून भी मुस्तरद कर दिया। अली अमीन गंडापुर ने माइंस एंड मिनरल्स बिल बानी PTI का विजन करार दे दिया। कहा बानी से मुलाकात की देर है, उनके हुक्म पर बिल पास होगा। ARY न्यूज़ से गुफ्तगू में बोले विफाक या किसी को सूबे का कोई इख्तियार नहीं दिया। 250 अरब बचाए, ये पैसा गबन हो रहा था, लोग खा रहे थे। अली अमीन गंडापुर का अफगानिस्तान से मुज़ाकरात पर एतमाद में न लेने का शिकवा। सवाल किया बताया जाए अफगानिस्तान से मुज़ाकरात का क्या नतीजा निकला? मुज़ाकरात में सबको साथ लेकर चलना चाहिए। शहबाज शरीफ आज 2 रोज़ा दौरे पर तुर्किया रवाना होंगे। तुर्क सदर तैयब एर्दोगान से मुलाकात करेंगे। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान 2 तरफा इलाकाई और आलमी अमूर पर गुफ्तगू होगी। वज़ीर आला पंजाब के गंदम काश्तकारों के लिए पैकेज का ऐलान। 110 अरब रुपए पैकेज की मंजूरी के बाद काश्तकारों को पे एकड़ 5,000 मिलेंगे। फ्लावर मिलों को कम से कम 25% गंदम खरीदारी का पाबंद बनाया जाएगा। बैंक ऑफ पंजाब को 100 रुपए की क्रेडिट लाइन कायम करने का हुक्म। मरीम नवाज ने सूबाई वजीर ज़राअत को गंदम खरीदारी मुहिम की मॉनिटरिंग करने की हिदायत दी। खैबर पख्तूनख्वा में 2 इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन, 6 ख्वारिज हनुवासिल। शमाली वज़ीरिस्तान के इलाके रजमक में कार्रवाई, 5 ख्वारिज मारे गए। जनूबी वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन में खारजी ज़बीउल्लाह उर्फ ज़ाकिरान हलाक हुआ। दहशतगर्द फोर्सेस और बेगुनाह शहरियों के टारगेट किलिंग में मुलव्विस और कानून नाफिज करने वाले इदारों को मतलूब था।
پلیٹفارم ہم تشکیل دے رہے ہیں مجلس اتحاد امت کے نام سے 27 اپریل کو لاہور مینار پاکستان پر ایک بہت بڑا جلسہ بھی ہوگا، مظاہرہ بھی ہوگا۔ جے یو آئی سربراہ مولانا فضل الرحمان کی امین جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان سے ملاقات، سیاسی صورتحال، مسئلہ فلسطین پر گفتگو، غزہ کی صورتحال پر تشویش کا اظہار، مجلس اتحاد امت کے نام سے پلیٹ فارم بنانے پر اتفاق، 27 اپریل کو مینار پاکستان پر جلسہ ہوگا، تمام جماعتوں کی دعوت دی جائے گی۔ میڈیا سے گفتگو میں مولانا نے کہا، لوگ کہہ رہے ہیں فلاں کیوں نہیں گیا، فضل الرحمان کیوں نہیں گیا، جہاد میں سیاسی اور مالی طور پر بھی شریک ہو سکتے ہیں۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا، مولانا سے تمام اوپر بات ہوئی، مسئلہ فلسطین سر فہرست تھا، نیا الیکشن ہمارا مطالبہ نہیں، فارم 45 پر فیصلہ ہونا چاہیے۔ بلوچستان میں انٹرمیڈیٹ کے امتحانات 3 ہفتے کے لیے ملتوی کر دیے گئے۔ اسکول اور کالج کے اساتذہ نے آج بائیکاٹ کا اعلان کیا تھا۔ اساتذہ نئے چیئرمین تعلیمی بورڈ کی تقرری کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ امتحانات میں تاخیر سے میڈیکل کالجز کے داخلے متاثر ہونے کا خدشہ۔ عمران خان صاحب نہ ڈیل میں مانتے ہیں نہ ڈھیل میں مانتے ہیں۔ ان کے اپنے بچوں سے 2 مہینے سے بات نہیں ہوئی، تقریباً 3 مہینے سے ان سے ملاقات کی اجازت ہمیں نہیں دی گئی۔ حضرات کو بھی بہت سارے ان کو نہیں دی جا رہی، فیملی ممبرز کی مہینے ڈیٹ سے نہیں ملاقات ہوئی۔ بانی پی ٹی آئی ڈیل چاہتے ہیں نہ ڈھیل، ہمارا جمہوری حق ملنا چاہیے۔ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی عمر ایوب کہتے ہیں، بانی سے 3 مہینے سے ہماری ملاقات نہیں ہوئی۔ علیمہ خانم اور دیگر بہنوں کا پارٹی معاملات سے کوئی تعلق نہیں۔ الیکشن کمیشن پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کیس کی سماعت آج کرے گا۔ کاز لسٹ جاری کر دی گئی۔ الیکشن کمیشن کا بیشر گوہر اور رؤف حسن کو نوٹس، اکبر ایس بابر اور دیگر درخواست گزاروں کو بھی نوٹس جاری کر دیا۔ امن کے داعی، جنگ کے مخالف، مسئلہ فلسطین کے پرامن حل کے حامی، کیتھولک عیسائیوں کے روحانی پیشوا پوپ فرانسس 88 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ سینٹ پیٹر اسکوائر کی گھنٹی بجا کر پوپ کی موت کی اطلاع دی گئی۔ پیرس کے تاریخی نوٹر ڈیم چرچ میں بھی بیل بجا کر شوق کا اعلان۔ ویٹیکن سٹی میں عوام کا ہجوم امڑ آیا، چرچ کے باہر پھولوں کے ڈھیر لگ گیا۔ پوپ فرانسس نمونیا اور پھیپھڑوں کے عارضے میں مبتلا تھے۔ وہ ویٹیکن سے باہر دفن ہونے والے پہلے پوپ ہوں گے۔ اپنے آخری پیغام میں بھی پوپ نے غزہ میں جنگ بندی کی اپیل کی تھی۔ 80 سال سے کم 138 کارڈینلز نئے پیشوا کا چناؤ کریں گے۔ 2/3 اکثریت حاصل کرنے والا دنیا نیا پوپ منتخب ہوتا ہے۔ اطلاع چمنی سے سفید دھواں خارج کر کے دی جاتی ہے۔ کا سنسنیخیز ٹاکرا کراچی کنگز کے نام، مشکل وکٹ پر کراچی کے شیروں نے 148 رنز کا ہدف 3 گیندوں قبل 2 وکٹوں سے حاصل کیا۔ کپتان ڈیوڈ وارنر نے 7 رنز کی شاندار اننگز کھیلی۔ خوشدل شاہ 23 رنز پر ناقابل شکست رہے۔ اسد علی نے وننگ شاٹ کھیلا۔ پشاور زلمی کی طرف سے کپتان بابر اعظم نے 46 اور حارث نے 28 رنز بنائے۔ خوشدل شاہ اور عباس آفریدی نے 3 وکٹیں حاصل کی۔ آل راؤنڈ پرفارمنس پر خوشدل شاہ پلیئر آف دی میچ قرار۔ ایونٹ کے تمام میچ اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔ کراچی کنگز کے 2 قیمتی پوائنٹ حاصل کر لیے، ٹاپ 4 میں جانے کا راستہ آسان ہو گیا۔ سابق کرکٹر باسط علی کا پروگرام ہر لمحہ پرجوش میں اظہار خیال، کہا پشاور زلمی کے لیے بہت اچھا ہے کہ بابر اعظم فارم میں آ گئے۔ کامران اکمل نے خوشدل شاہ اور عباس کی بولنگ کو سراہا، بولے مشکل صورتحال میں کنگز نے اچھا کام بیک کیا۔ شرمیلا فاروقی بنی مہمان، سامنا کیا وسیم مردانی کے معصومانہ سوالات کا۔ مصطفیٰ چودھری نے بنے رانا ثناء اللہ، عادی نے چٹکلوں سے مسکراہٹیں بکھیری۔